आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। पाकिस्तान में किसी भी सूरत में कोरोना का खतरा टला नहीं है, बल्कि अब तीसरी लहर की बात हो रही है। कल भी 54 अफराद कोरोना से इंतकाल कर गए, 1353 नए केसेस रिपोर्ट हुए। हमारा इन्फेक्शन रेट जो पिछले महीने 3.4 के करीब था, अब बढ़ के 4.2 के करीब पहुंच गया है। इस माह के आगाज़ से अब तक 10,735 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं, यानी औसतन 1,340 अफराद रोज़ाना कोरोना में मुब्तला हो रहे हैं। यौमिया 41 अमवात हो रही हैं और पाकिस्तान में अब भी एक्टिव केसेस की तादाद 16,350 है, जिनमें से 1,650 के करीब केसेस क्रिटिकल बताए गए हैं। पंजाब खुसूसन लाहौर में कोरोना में इजाफे का रुझान है और कल सूबे के 815 केसेस में लाहौर के 526 केसेस थे। कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कोरोना वायरस के फैलाव के सबब स्कूलों में ऑनलाइन इम्तहानात लेने की दरख्वास्त निपटाते हुए मामला NCAC को भिजवाया। दूसरी जानिब महकमा तालीम पंजाब ने कोरोना केसेस बढ़ने पर लाहौर, गुजरात, मुल्तान, रावलपिंडी, फैसलाबाद समेत 7 अजला के तालीमी इदारों में गैर निसाबी सरगर्मियों में पाबंदी लगाई, लेकिन निसाबी सरगर्मियाँ आज भी जारी हैं। और कोरोना के इस पूरे बढ़ते हुए माहौल में आज NCOC ने इस पूरे माहौल को डिस्कस किया है और इसका डिस्कशन जो है पिछले 2 दिन से कल से जारी है, कल भी जारी रहेगा। स्कूलों को खोलने के तरीक़ेकार पर नज़रसानी की जा रही है। हमारी इत्तलात के मुताबिक सिनेमा घर, शादी हॉल्स और तकरीबात, जो रेस्टोरेंट्स की जो डाइनिंग इन थी, वो भी अब उसको भी फ़िलहाल मौक़्क़र करने का फ़ैसला किया गया है, मगर इसकी सरकारी और ऑफिशियल पोजीशन हासिल करते हैं हमें ज्वाइन कर रहे हैं NCOC के बहुत अहम रुकन हैं जनाब शफ़क़त महमूद, वफाकी वज़ीर बराए एजुकेशन। ये बताइएगा कि क्या अपडेट है आपके पास शफ़क़त महमूद साहब कि कोरोना के केसेस में बड़ा इजाफा हो रहा है और अब 15 मार्च सामने आ रही है, डाइन इन खुलनी है, रेस्टोरेंट्स की, शादियाँ इंडोर अलाउ करनी है, सिनेमाज खुलने हैं, स्कूल्स वगैरह खुल गए हैं और ये कैफियत है, काफ़ी नर्वस सिचुएशन है NCOC में। आप बताइए क्या अपडेट है? जी, आज मीटिंग थी नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में और कल भी होगी। आज मुझे बुलाया गया था बतौर वज़ीर तालीम के जो स्टेटिस्टिक्स हैं और बाकी जो ओवरऑल सिचुएशन है वो बताने के लिए। और कल बाकायदा, जिसमें सारे सूबों के एजुकेशन मिनिस्टर और हेल्थ मिनिस्टर्स होंगे, कल बाकायदा इस सिलसिले में मीटिंग होगी। और इसमें तो कोई शक नहीं है कि कम से कम जो बड़े शहर हैं वहाँ पे हमें नज़र आ रही है कि बीमारी की एक छोटी सी लहर उभरती हुई अभी उस मुकाम पे नहीं पहुँची जहाँ पे आप समझें कि नवंबर में थी या उससे पहले जून में थी। लेकिन यकीनन तशवीश सबको है और इस सिलसिले में हम कल दोबारा देखेंगे और कुछ फैसले करेंगे। मुझे वहाँ बैठे, ऑल्दो ये मेरा डायरेक्ट शोबा तो नहीं है, लेकिन मुझे पता लगा कि जो इंडोर गैदरिंग्स थी उनकी जो इजाज़त देने का प्लान था वो मौखर कर दिया गया है और रेस्टोरेंट्स के अंदर बैठ के खाना खाने का जो प्लान है वो भी मौखर कर दिया गया है। तो ऑलरेडी कुछ ना कुछ इक़दामात लिए जा रहे हैं कि जिससे बीमारी का तदारुक। सरगर्मियाँ, ये शादियाँ, इंडोर गैदरिंग्स, रेस्टोरेंट्स में डाइन इन, इस सब का फ़ैसला मौक़्क़र कर दिया गया है। ये अब 15 मार्च से इजाज़त नहीं होगी। इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट कब होगा? जी, वो 15 तक उन्होंने अनाउंसमेंट करना था खोलने का। तो अगर अनाउंसमेंट नहीं होता तो इसका मतलब तो यही होगा कि वो नहीं खोले जा रहे, या खोले से मेरा मतलब कि जो इंडोर डाइनिंग है या इंडोर इवेंट्स हैं अगर उसके बारे में, लेकिन मेरा ख्याल है कि जो यकीनन NCOC उसके बारे में फॉर्मल ज़रूर करेगी। जहाँ तक तालीम का ताल्लुक है, जिसका मेरा डायरेक्टली मेरे शोबे से ताल्लुक है, वो कल बैठ के हम जो भी सारे सूबों के साथ मुशावरत के बाद फैसला होता है उसको हम पब्लिकली अनाउंस करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से हमने आगे बढ़ना है। अच्छा, केसेस में इजाफा तो हुआ है, कोई 3 हफ्ते पहले वाली सिचुएशन पे फिर केसेस पहुंच गए, इतना इजाफा है, अपटिक है, और कितनी तेज़ी से फैल रहा है, कितना ये सीरियस थ्रेट है? जो ये डिसीजन मेकर्स हैं NCOC में बैठते हैं, जो पूरे मुल्क को देखते रहते हैं, वहाँ क्या इस सिलसिले में व्यू क्या है? कुछ कन्फ्यूजन है, क्या करें क्या ना करें? कामरान जी, बात यह है कि हमारे पास अब तकरीबन 1 साल का डेटा मौजूद है
اور وہ اس کا پورا گراف ہمارے سامنے ہے کہ پچھلے 1 سال میں کیا ہوا. تو میں یہ کہوں گا کہ جو آج کی صورتحال ہے وہ والی صورتحال نہیں ہے جو پچھلے سال مئی اور جون میں آپ کو نظر آئی اور جولائی کے مڈل تک نظر آئی اور پھر بعد میں آپ کو نومبر میں نظر آئی. وہ سپائکس تھیں، بہت بڑی سپائکس تھیں. وہ صورتحال نہیں ہے. لیکن کیونکہ پہلے سے زیادہ کیسز بڑھنے شروع ہو گئے اور یہ پچھلے 1 ہفتے میں ہوا ہے. 1 ہفتے سے پہلے کیسز نیچے جا رہے تھے. 1 ہفتے میں کیسز دوبارہ جب بڑھنے شروع ہوئے ہیں تو ابھی تو آپ سمجھیں کہ زیادہ اینٹیسپیشن کہہ لیں یا اس کو پہلے سے دیکھا جا رہا ہے کیونکہ ابھی اس مقام تک نہیں پہنچے. لیکن میرا خیال ہے کہ جو این سی او سی وہ سارے فیصلے کرے گی جس سے اگر یہ لہر کوئی اٹھ رہی ہے تو اس کو کم کیا جا سکے. اور میرا خیال ہے کہ اس کی اناؤنسمنٹ کل یا پرسوں ضرور ہوگی. اور تعلیمی اداروں کا جس کو کہ آپ کو زیادہ فیڈ بیک ہے، آپ کی ذمہ داری ہے، وہ کھولے گئے تھے اور وہ ظاہر ہے کہ رواں دواں ہیں وہاں پہ معاملات. وہاں سے کیا فیڈ بیک ہے اس دوران جب کہ یہ اپ ٹیک دیکھنے میں آیا ہے کیسز میں؟ جی ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز کے معاملے میں ایک تو ایک سیپریٹ ڈیٹا بھی تھوڑا بہت ہے ہمارے پاس. ایک تو ہے نا جنرل عوام کا ڈیٹا کہ عوام میں کیا ہو رہا ہے. کچھ تھوڑا سا اسپیسیفک ڈیٹا بھی ہے ہمارے پاس. لیکن جو خدشہ ہوتا ہے وہ تو یہی ہوتا ہے کہ اسکولوں کی وجہ سے کیونکہ بے شمار ایکٹیویٹی جنریٹ ہوتی ہے اسکولز کی وجہ سے، صرف اسکولز کے اندر نہیں بلکہ باہر بھی. وہاں پہ ٹرانسپورٹ کا فرق پڑتا ہے، باقی لوگوں کا آنا جانا اور ٹیچرز کا آنا جانا، سٹاف کا آنا جانا. تو اسکول جو ہے نا وہ ایک آپ سمجھیں ایک لحاظ سے کہ سب سے زیادہ جو ایکٹیویٹی جنریٹ کرتے ہیں معاشرے میں وہ اسکولز جنریٹ کرتے ہیں. اور تقریباً 5 کروڑ بچہ اس وقت اسکولوں میں پڑھ رہا ہے. تو اس لیے اس کا تو ڈائریکٹلی کچھ نہ کچھ امپیکٹ تو ہوتا ہے. اور وہی ہم نے اندازہ لگانا ہے کہ کیا امپیکٹ اس حد تک ہے کہ ابھی ہم دوبارہ کوئی ریسٹرکشنز لگائیں. ایک چیز جو ہے وہ پہلے جو ہو رہی تھی چند جگہ پہ وہ شاید ہمیں ایکسٹینڈ کرنی پڑے، اور وہ یہ ہے کہ جو 50% بچے ہر روز آتے تھے اور اس طرح کلاسز کو سٹیگر کیا گیا تھا تو شاید وہ تو ایک آپشن ہو. لیکن میں پری میچور بات اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ جب تک سارے صوبے اور ہیلتھ اور ایجوکیشن منسٹرز کل بیٹھ کے اس کے اوپر فل مشاورت نہ کر لیں. کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا. 50% کی آپ بات کر رہے ہیں کہ شاید آگے چل کے سندھ میں تو آلریڈی 50% کی اجازت دی ہے پروونشل گورنمنٹ نے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں، اسکولز میں خاص طور پر. جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں. سندھ میں اور ہم نے تو صوبوں کو یہ کبھی بھی نہیں اس چیز سے منع کیا کہ وہ اپنے مقامی حالات کے مطابق. ہم تو ایک جنرل پرمیشن ہم نے دی تھی کہ بھئی اگر آپ چاہتے ہیں تو اس میں سب صوبوں نے اپنی مرضی. مثلا پنجاب میں انہوں نے باقی جگہ 100% الاؤ کر دیا لیکن 7 ضلعوں میں نہیں کیا. کہ سندھ میں انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہم نے سارے صوبے میں 50% کرنا. تو یہ کوئی ہم کو بہت زیادہ اس کو سینٹرلائز نہیں کرتے. ہم اس چیز کی سمجھتے ہیں کہ اور کہ جہاں جہاں مثلا کسی مثلا اسلام آباد میں ہم نے کوئی اسکول جو ہے اسپیسیفک اسکول بند کیے. اور سو یہ جو ثوابدید ہے وہ لوکل ایڈمنسٹریشن کی تھی. اسی طرح پروونشل ایڈمنسٹریشن اپنے ثوابدید کے مطابق لوکل ایکشن جو بھی چاہیں لے سکتی ہے کیونکہ ان کو زیادہ گراؤنڈ کی سچویشن کا علم ہے. اب یہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کے حوالے سے جو بھی فیصلہ ہوگا اپیرنٹلی یہ لگ رہا ہے کہ پھر ان پہ کوئی ریسٹرکشنز آئیں گی، پھر پورا آپ کو اس کی سائیکل دیکھنی پڑے گی نا، کیونکہ آگے ایگزامینیشنز ہیں، پھر ایڈمیشنز ہیں، یہ تو ساری چیزوں کو امپیکٹ کرے گا. بڑی غور سے ساری سچویشن کو دیکھ رہے ہیں. بہت ہی سیریس کوسچنز ہیں جن کو ہم نے اگلے مہینے 2 میں آنسر کرنا ہے. اور اس میں سے ایک کوسچن امتحانات کا ہے جیسے آپ نے کہا. اور ہمارا تو یہ خیال ہے ابھی تک ہے اور تھا کہ جو پچھلے سال بھی ہم نے بچوں کو بغیر امتحان کے پاس کیا تھا تو ہم سمجھتے ہیں کہ امتحان جو ہے وہ ہونا چاہیے. اور یہ جنوری کی آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے جب سب سے پہلے جو کلاسز کو اجازت دی تھی وہ 9, 10, 11, 12 تھی کیونکہ ان کا امتحان ہونا تھا اور امتحان کو ہم نے آگے کر دیا تھا، مئی جون میں کر دیا تھا. تو ابھی تک تو وہی فیصلہ ہے اس میں کوئی. لیکن دیکھیں یہ اللہ مہربانی کرے ویکسینیشن کا بھی کام شروع ہو چکا ہے اور وسیع پیمانے پہ انشاءاللہ عنقریب شروع ہو جائے گی. تو اللہ کرے گا کہ یہ جو کووڈ کی لہر ہے یہ آگے نہیں بڑھے گی
اور لیکن ہم ہر سچویشن کے لیے بڑے غور سے دیکھتے رہیں گے اور جو بھی سچویشن ہے کہ اس کے مطابق فیصلہ کریں گے. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ جناب شفقت محمود وفاقی وزیر تعلیم. سب سے اہم بات وہ یہ کہہ رہے تھے کہ فیصلہ ہو گیا ہے, باقاعدہ اعلان ہوگا کہ جو اجازت دی گئی تھی کہ 15 مارچ سے سنیما کھول دیے جائیں گے, انڈور ڈائننگ ریسٹورنٹس کو اجازت دے دی جائے گی, انڈور ایونٹس شادیاں وغیرہ الاؤ کی جائیں گی, وہ اب نہیں ہوگا. اس کو مزید مؤخر کر دیا جائے گا کیونکہ ملک میں کرونا کے پھیلاؤ کے ایک خطرہ نظر آیا ہے اور نمبرز میں اضافہ ہوا ہے. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے برطانیہ کا, جہاں کا شاہی محل شدید دباؤ میں ہے. تہلکہ خیز صورتحال پیدا ہوئی اس انٹرویو کے نتیجے میں جو ڈائنا کے صاحبزادے اور ان کی بیوی نے, یعنی کہ ڈائنا کی بہو, لیڈی ڈائنا کی بہو نے ایک انٹرویو کی صورت میں دیا جو امریکہ میں دیا. یہ کپل جو ہے آلریڈی شاہی خاندان سے لا تعلقی کا اعلان کر چکا ہے, مگر اس نے شاہی خاندان کے حوالے سے جو انکشافات کیے, جو ان کی تنگ نظری بتائی, جو ان کی نسل پرستی کے واقعات بتائے ہیں, اس نے واقعی ایک تہلکہ مچا دیا ہے. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقت کے بعد. عجب ماحول ہے اور برطانیہ میں کیا پوری دنیا میں چرچا ہے. 25 سال بعد برطانوی شاہی محل ایک مرتبہ پھر شدید تنقید کی زد میں ہے. 1995 میں دنیا بھر کی ہر دل عزیز برطانوی شہزادی لیڈی ڈیانا نے بی بی سی کو ایک انٹرویو میں چونکا دینے والے انکشافات کیے تھے, اور اب ان کے صاحبزادے شہزادہ ہیری اور ان کی اہلیہ میگن مارکل نے امریکی ٹی وی کو ایک انٹرویو میں برطانوی شاہی خاندان سے متعلق تلخ تجربات کو سامنے لا کر ایک تہلکہ مچا دیا ہے. گو کہ لیڈی ڈیانا اور میگن مارکل کے حالات مختلف تھے اور ان کے ادوار بھی, مگر بدقسمتی سے شاہی خاندان کی دونوں بہوؤں کو کئی اعتبار سے یکساں طور پہ دباؤ کا سامنا رہا. شاید اسی لیے ہے کہ دونوں ہی شاہی خاندان سے خوش نہیں تھی اور یقیناً ان کے تعلقات کبھی بھی خوشگوار نہیں رہے. پرنسس ڈیانا کے مقابلے میں میگن کو سفید فام نہ ہونے کے باعث نسلی امتیاز کا اضافی دباؤ بھی جھیلنا پڑا اور آخرکار شاہی جوڑے کو شاہی عہدہ ترک کر کے امریکہ میں سکونت اختیار کرنی پڑی. انٹرویو کے دوران شہزادہ ہیری نے بتایا کہ نسلی امتیاز کے حوالے سے شاہی خاندان کے کسی بھی فرد نے ان سے اظہار ہمدردی نہیں کیا. یہ انٹرویو بہت ہی اس کی چرچا رہا ہے پوری دنیا میں, اور اس جوڑے کا انٹرویو امریکہ کی نامور ٹیلی ویژن پریزنٹر اور پروڈیوسر اوپرا ونفری نے کیا, اور اب اس کا چرچا پوری دنیا میں ہے. اس پوری صورتحال کا مزید جائزہ لینے کے لیے لنڈن جاتے ہیں, جہاں پر ممتاز سینئر صحافی اور برطانیہ کی صحافت, برطانیہ کے شاہی خاندان کو کئی دہائیوں سے اس کا جائزہ لے رہے ہیں, اس کو کامنٹ کر رہے ہیں اور اس کی معلومات رکھتے ہیں. ہمارے ساتھ ہیں جناب شاہد سعد اللہ. بہت بہت شکریہ شاہد سعد اللہ صاحب. عجب ماحول ہے اور شاہی خاندان پہ اس انداز کی رسوائی, اس انداز کی اس کی امبیرسمنٹ خود شاہی خاندان کے اندر سے یقیناً, اور دونوں بہویں جو ہیں وہ اتنی تلخ تجربات جو ہیں وہ دنیا کے ساتھ شیئر لیڈی ڈیانا کر چکی ہیں, اب یہ میگن مارکل کر رہی ہیں. کیا کیفیت ہے برطانیہ میں؟ بس آپ یوں کہہ لیں کہ کامران, جب سے اس انٹرویو کے بارے میں خبر نکلی ہے تو ہر ٹیلی ویژن پروگرام, ہر ریڈیو پروگرام میں تقریباً لیڈ نیوز تو خیر ہے ہی ہے, لیکن اس طرح کی لیڈ نیوز کے بالکل یعنی پورے خبر کے سیگمنٹ کی تقریباً آدھا حصہ جو ہے وہ اسی خبر کو دی جا رہی ہے, اور اس پہ تجزیے اور لوگ آ کے اپنے انالیسس اور اپنی کامنٹس اور ہر قسم کی چیز ہو رہی ہے. تو شاہد صاحب, ہمارے جو عام پاکستانی ناظرین ہیں ان کو سمجھائیے کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے, ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ جی, ایک تو یہ بات ہے کہ میرے خیال میں برطانیہ کی جو جو شاہی خاندان ہے اس کی واقعی میں مقبولیت ہے لوگوں میں. باقی جو دوسرے یورپین ممالک ہیں, مثال کے طور پہ سویڈن ہوا یا اسپین ہوا, یہاں بھی رائل فیملیز ہیں, لیکن وہ اتنے جو ہیں وہ پکچر میں نہیں رہے, ان کی اتنی مقبولیت نہیں رہی, ان کی جو ہے ہسٹری میں کہہ لیں کہ اتنا بڑا رول نہیں رہا پلے کرنے کا جتنا ان کا ہے. اب یہ صحیح ہے کہ وہ رول تو سب شاید ختم ہو گیا اور محض جو ہے وہ ایک دکھاوا, ایک فرنٹ ہے, اور اس کی ٹھیک ہے کچھ ان کے دے پلے اے سرٹن رول, کچھ رول بھی ہے ان کا, لیکن وہ باتیں تو ختم ہو گئی. لیکن پھر بھی ان کو جو ہے یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بہت سے باہر ممالک میں ہمارے شاہی خاندان سے ہی ہمارا تعارف ہوتا ہے, اور اسی اب یہ کہتے ہیں دیکھیے نا کہ شاہی خاندان کی وجہ سے برطانیہ میں جو انکم جنریٹ ہوتی ہے اس کے مختلف اسیسمنٹس ہیں,
लेकिन 500 मिलियन पाउंड से लेके 1.8 बिलियन पाउंड तक जाती है वो इनकम से। तो ये इनकी अहमियत है। वजह क्या है? ये शाही ख़ानदान जो है ये इस कदर जो उसने बुरा सलूक रखा या इतना मोतरज़ा उनका तमाम रवैया रहा कि पहले लेडी डायना ने उसका बहुत शदीद गिला किया, फिर ज़ाहिर है कि एक तरह की उन्होंने भी अलहदगी इख्तियार करी, फिर मेगन मार्कल ने भी किया, उन्होंने भी अलहदगी इख्तियार करी और ज़ाहिर है उनके साथ शहज़ादा हैरी भी चले गए। तो मसला क्या है? ये क्या इन दोनों ख़वातीन के साथ ये इस तरह का सलूक क्यों हुआ? कमरन, ये पता नहीं, सलूक की बात तो मेरे ख्याल में मेगन के साथ ज़्यादा है। डायना के तो और प्रॉब्लम्स थे कि उन्होंने तो मेन यही बताया था कि जब उनकी शहजादा चार्ल्स के साथ शादी हुई तो उससे कुछ अरसे बाद उन्हें पता चला कि इस पिक्चर में एक और ख़ातून है, और तो उसकी वजह से वो शादी में जो है वो काफ़ी कुछ जो है वो प्रॉब्लम्स पैदा हुई। मेगन मार्कल का जो है वो दूसरा है सवाल, इसमें बिल्कुल रेसिज्म का भी हिस्सा है, और ये ख़ास तौर पे मेगन मार्कल का जो था वो ये था कि इनको जिस तरह यहाँ के टैबलॉइड्स ने ट्रीट किया वो वाकई में अफसोसकुन और वो बहुत ही घटिया ट्रीटमेंट उनको दी है, इसमें कोई शुबा की गुंजाइश नहीं है। यानी कि इस तरह की बातें जिनको आप सिर्फ उठ पटांग कह सकते हैं, इनके खिलाफ कहा गया। और मेगन मार्कल को इस बात का बहुत अफसोस था कि वो ये चाहती थी कि शाही ख़ानदान की तरफ से, शाही ख़ानदान का मतलब सिर्फ ख़ानदान नहीं है, रॉयल फैमिली जो होती है उसका एक बहुत बड़ा इस्टेब्लिशमेंट होता है और वो इस्टेब्लिशमेंट उसको सपोर्ट करती है। तो उनकी ये ख्वाहिश थी, बल्कि कोशिश भी थी कि वो इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इनकी मदद करे, वो टैबलॉइड्स के खिलाफ कुछ कार्रवाई करे, वो उनको कुछ समझाने की कोशिश करे, लेकिन उनका इल्ज़ाम है कि वो ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो ये वजूहात जो थी डायना की और मेगन मार्कल की दोनों ज़रा मुख्तलिफ थी, लेकिन इसकी जो बुनियादी वजह है वो ये है कि जब आप इतने बड़े, इतने मशहूर ख़ानदान में शादी करती हैं जिसके ऊपर मीडिया के आज कल ख़ास तौर पे, क्योंकि अब तो ये टेलीविज़न का ज़माना है, सोशल मीडिया का ज़माना है, कड़ी से कड़ी नज़र दिन के 24 घंटे रहती है, तो उसमें एक बड़ा सफोकेटिंग सा एटमॉस्फेयर हो जाता है जिससे आपको गेट यूज करना, जिससे आपको डील करना इतना आसान नहीं होता है, ख़ास तौर पे मॉडर्न ख़वातीन के लिए जो बाहर से आई हैं, जिनको इस ज़िंदगी का बिल्कुल कोई इल्म नहीं है, कुछ पता नहीं है, और जिनको बहुत यानी वो दे आर यूज्ड टू मैनी फ्रीडम्स, उनको सारी आज़ादियों की वो रह के आई हैं। उनको कभी किसी से पूछना नहीं पड़ा है कि मैं अपने एक दोस्त के साथ जा रही हूँ लंच करने, कि अपने किसी पिक्चर देखने जा रही हूँ, किसी काम में, बिल्कुल फ्री सोसाइटी से आई है। इसके लिए एडजस्ट करना जो है वो वाकई में मसला हो गया, और यकीनन इसके बाद इसीलिए वो वापस अमेरिका चली गई और अपने साथ अपने खाविंद को भी ले गई। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शाहिद सादुल्लाह हमारे साथ लंदन से मौजूद है। कमर्शियल ब्रेक के दौरान न्यूज़ हेडलाइंस देखें, जिसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आते हैं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। बड़ा सियासी मार्का होगा जुमे को जब चेयरमैन सेनेट का इंतखाब होगा, मगर सियासी मतला अबरालूद रखता है, और इसकी वजह यह है कि नौ मुंतखब सेनेटर यूसुफ रज़ा गिलानी चेयरमैन सेनेट बनने के लिए अहल है या नहीं। उनकी सेनेट इलेक्शन में कामयाबी पर सख्त कानूनी जंग का आगाज़ हो चुका है। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में यूसुफ रज़ा गिलानी की कामयाबी का नोटिफिकेशन रोकने और उनके बेटी की वीडियो का मामला ज़ेर बहस आया, जबकि कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में यूसुफ रज़ा गिलानी की सेनेट में कामयाबी के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत भी हो रही है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर बिन अल्लाह खुद पिटीशन की समाअत करेंगे। आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान सिकंदर राजा के बजाय इलेक्शन कमीशन के मेंबर पंजाब अल्ताफ़ इब्राहिम कुरैशी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने यूसुफ रज़ा गिलानी के सेनेट में कामयाबी के खिलाफ पिटीशन की समाअत की। पीटीआई के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इस्लामाबाद से सेनेट की नशिस्त पर लोगों को पैसा, मरात और आइंदा इलेक्शन में टिकट का लालच दिया गया है।
इलेक्शन से एक रोज़ पहले वीडियो सामने आई जिसमें अली हैदर गिलानी वोट ज़ाया करने का तरीका बता रहे थे। फेवरेट नंबर बता दूँ 7 नहीं 2 नंबर हूँ 6 2 नंबर हूँ 60 लगा। आपका? मेरा है 7-1। कोई भी नंबर आपका 11-11 और 11 वाले का 11 हो गया। हाँ। असलम भाई को क्या देना है? वो है बीच में 23 ये 4 हम पक्के हैं। 23 ये नंबर फिर याद रखना भाई। ये नंबर याद रखने में आपको लिख के भी दे दूँगा, तस्वीर भी खींच दूँगा इसकी। ठीक है 71 अगर वोट ज़ाया करना है उन्होंने दोनों को क्रॉस करोगे या टेक होगा। तुमने इधर लिखना है 23 70 61 ताकि जब वो बैलेट में मैं अपने अपना लिखूंगा, अपने नंबर लिखेगा 60 लिखूंगा। 60 लिखेगा। कहाँ पे? बैलेट पे तो वोट ज़ाया हो जाएगा। इलेक्शन कमीशन में आज की इस अहम समाअत के दौरान मेंबर पंजाब अल्ताफ इब्राहिम ने पूछा कि क्या जिन लोगों को ये रकम ऑफर की गई क्या उन्हें फरीक नहीं बनाना चाहिए था। इस पर बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि फरीक नहीं वो गवाह हो सकते हैं क्योंकि ये अली हैदर गिलानी के खिलाफ स्टिंग ऑपरेशन था। बेंच के सरबराह ने रिमार्क्स दिए कि वीडियो में ना पैसों का जिक्र है ना टिकट देने का। वीडियो में लगता है मामला निशान ज़दा बैलेट पेपर मिलना का था। निशान ज़दा बैलेट पेपर मिले तो कोई अपना वोट कैसे इस्तेमाल करेगा। मेंबर के पी इरशाद कैसर ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन कार्रवाई करना चाहता है लेकिन शवाहिद ठोस होने चाहिए। मेंबर सिंध निसार दुरानी का कहना था कि क्या फॉरेंसिक के बगैर वीडियो को तस्लीम कर सकते हैं। बेंच के सरबराह ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन जज्बात नहीं कानून के तहत चलेगा। उन्होंने पूछा कि जिन 16 लोगों के बिकने की बात हो रही है उनके नाम कमीशन को दें और ठोस मवाद के साथ मुतल्लिका अफराद को फरीक बनाएं। आज की समाअत के दौरान अली हैदर गिलानी की वज़ीर इत्तलात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह के साथ और इसके अलावा उनकी मुबैना इस लेन देन की ऑडियो का भी काफ़ी जिक्र रहा इलेक्शन कमीशन में। नासिर शाह ने मुझे कहा है रज़ाई साहब से मुझसे बात की है। उन्होंने कहा है कि थोड़ा सा आप नीचे आ जाएं, हम आपको वहाँ पर सिंध में 5-5, 6-6 करोड़ या इससे भी ज़्यादा मैं भी फ़ोन करता हूँ, आप उसकी बात सुन लें। हाँ स्पीकर फ़ोन ऑन है, दोस्त हमारे साथ खड़े हैं, चारों हैं। मैंने कहा कि आप हमसे मेहरबानी कर लें पैकेज के ऊपर। अस्सलाम वालेकुम सबको। और ये जो आपने कर रहे बाकी में भाइयों को 5-10 से ऊपर करवा दूँगा खुद ही। खैर मामले में कोई बड़ा इशू नहीं है, मुख्तलिफ भाइयों के जो काम है वो सारे मेरे ज़िम्मे। 5-10 से ज़्यादा हो जाएंगे। बिल्डिंग कंट्रोल की फाइल नहीं है वो मैं कर दूँगा जल्दी। हाइड्रेंट है दीगर सर कुछ नहीं। पंजाब के मेंबर इलेक्शन कमिश्नर अल्ताफ इब्राहिम ने दौरान समाअत रिमार्क्स दिए कि जिन्हें पैसे की ऑफर हुई है उनके हल्फिया बयान आ जाए तो मामला आसान हो जाएगा। इस पर बैरिस्टर अली जफर का कहना था कि इलेक्शन कमीशन करप्ट प्रैक्टिसेस रोकने के लिए बेपनाह इख्तियारात का इस्तेमाल कर सकता है। अभी तो स्टे ऑर्डर की दरख्वास्त का फैसला हुआ ही नहीं, अभी तो बहस चल रही है उस पर। दोबारा फाइल करने को नहीं कहा। उन्होंने कहा है कि बेटर पर्टिकुलर्स के साथ कुछ उन्होंने डिटेल मांगी हैं मज़ीद, जो वीडियोस दिखाई गई थी उनको कि उन वीडियोस में कौन कौन है उसकी डिटेल दीजिए। तो बेटर पर्टिकुलर्स के साथ एक अमेंडेड हम आगे कल फर्दर फाइल करेंगे और इसकी बहस जो आज हुई है अभी मुकम्मल नहीं हुई, वो कल मुकम्मल होगी। पीटीआई की यूसुफ रज़ा गिलानी की कामयाबी को रुकवाने की दरख्वास्त में अरकान असम्बली को इलेक्शन टिकट्स की ऑफ़र को भी मुबैना धांधली करार दिया गया है और इस दावे में बज़ाहिर वज़न भी है क्योंकि मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज़ ने ये इतराफ़ किया था कि सेनेट इलेक्शन में कामयाबी में पैसा नहीं बल्कि मुस्लिम लीग नून का टिकट चला। पैसा नहीं चला, मुस्लिम लीग नून की टिकट चली है। हाँ, जिसको तुम कहते थे उसकी सियासत खत्म हो गई है, आज उसी की टिकट पर की वादे पर लोगों ने मुस्लिम लीग नून और पीडीएम के कैंडिडेट को वोट दिया। खुल के कहा मरियम नवाज साहिबा ने जो बात की है और इसको इंटरप्रेट किया है सीनियर कानूनदान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर तरीन रहनुमाओं में से एक जनाब एतजाज़ अहसन। उनका कहना है कि अगर सेनेट इलेक्शन में वोट हासिल करने के लिए अरकान असम्बली को टिकट का लालच दिया गया तो ये खतरनाक मामला है, इस पर उम्मीदवार की नाअहली हो सकती है। बड़ी वाज़ेह सी बात है कि अगर नोट नहीं चला और टिकट चला है तो टिकट चली है तो वो भी इंड्यूसमेंट है। कोई भी इंड्यूसमेंट हो टू कास्ट ए वोट वो डिस्क्वालीफाई करती है और वो एक क्रिमिनल ऑफेंस है। बहुत दिलचस्प सूरत हाल है। एक जानिब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में भरपूर समाअत हो रही है जो कल जारी रहेगी। फोकस यह है पीटीआई का कि यूसुफ रज़ा गिलानी की कामयाबी का जो नोटिफिकेशन हुआ है उसे रोका जाए, उन्हें नाअहल करार दिया जाए। और दूसरी तरफ ये मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी पहुँच चुका है जहाँ चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट कल इसकी समाअत करेंगे। पूरे मंजरनामे में बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद है मुमताज़ सीनियर सहाफ़ी अदील वड़ाइच।
بہت بہت شکریہ دل بڑا صاحب. یہ بتائیے گا کہ بظاہر یہ لگتا ہے کہ آج جو سماعت ہوئی اور جو الیکشن کمیشن کے ممبران کے سوالات تھے، حکومت کی تیاری مکمل نہیں تھی اور الیکشن کمیشن کی تسلی نہیں تھی اس معلومات سے جو کہ آج کی درخواست میں موجود تھی، اسی لیے اب یہ معاملہ کل پہ گیا ہے. بالکل کامران صاحب، حکومت کو اپنی جو درخواست ہے وہ امینڈ کرنی پڑ گئی ہے، کیونکہ حکومت کا جو انحصار تھا وہ ان 6 ویڈیوز پر تھا جو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں آج کمیشن کے چاروں ارکان کو دکھائی گئیں. آج کی سماعت میں چیف الیکشن کمشنر موجود نہیں تھے اور ممبر پنجاب اس کو ہیڈ کر رہے تھے، لیکن جو کمیشن کی دلچسپی ویڈیوز میں زیادہ نظر نہیں آ رہی تھی، کیونکہ کمیشن یہ چاہتا ہے کہ ویڈیو میں موجود جو لوگ ہیں ان کو آپ نے فریق نہیں بنایا، ان لوگوں کو لا کر کٹہرے میں کھڑا کیا جائے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جو رشوت دے رہا ہے یا جو انسینٹیوز دے رہا ہے اس کے خلاف کارروائی کی جائے اور جو لے رہا ہے اس کے خلاف کارروائی نہ کی جائے. جو 6 ویڈیوز دکھائی گئیں اس میں علی حیدر گیلانی کی جو ویڈیو دکھائی گئی اس میں کمیشن نے کہا کہ ان کے چہرے پہچانے نہیں جا رہے، کیا معلوم یہ کون لوگ ہیں. اور اس کے بعد اپنی بات کو سبسٹینشیٹ کرنے کے لیے پھر جو بیرسٹر علی ظفر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وکیل، ان کی جانب سے پھر ایک اور ویڈیو دکھائی گئی جس میں انہوں نے کہا کہ علی حیدر گیلانی خود یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ یہ وہی تھے اور وہ یہ اپنے دوستوں کے ساتھ یہ بات کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ یہ لوگ یوسف رضا گیلانی کو ہی ووٹ دیں گے. تو یوں یہ لنک بنتا ہے علی حیدر گیلانی سے. تو کمیشن کا استفسار یہ تھا کہ پھر یوسف رضا گیلانی صاحب سے اس کا لنک کیسے اسٹیبلش کریں گے، کیونکہ علی حیدر گیلانی نے اگر یہ کام کیا ہے تو یہ ان کا ذاتی فیل ہو سکتا ہے. تو جس پر انہوں نے کہا کہ الیکشن ایکٹ میں یہ چیز واضح ہے کہ اگر کوئی کسی کے بہاف پہ بھی ایسی کرپٹ پریکٹس کرتا ہے تو اس کا ذمہ دار بھی پھر وہ امیدوار ہوگا. تو آج جو مریم نواز کا وہ ویڈیو کلپ جو ہے چلا کر دکھایا گیا جس میں وہ کہہ رہی تھی کہ سینٹ الیکشن میں پیسہ نہیں نون لیگ کا ٹکٹ چلا ہے، تو اس پر جسٹس الطاف ابراہیم قریشی نے کہا کہ مریم نواز نے تو یہ کہا ہے کہ ٹکٹ چلا ہے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم ٹکٹ دیں گے یا اس میں کوئی کرپٹ پریکٹس کی ہے. ہو سکتا ہے یہ نون لیگ کا بیانیہ ہو، آپ کو ٹھوس شواہد لے کر آنے ہوں گے. اور اس کے بعد یہ موقع دیا پاکستان تحریک انصاف کو کہ وہ اپنی درخواست جو ہیں کل 11 بجے تک امینڈ کر کے لے آئیں اور ان لوگوں کو بھی اس میں شامل کریں جن پر آپ الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے رقم لی ہے. اب کل 11 بجے تک کے لیے درخواست دائر کرنے کے لیے علی ظفر نے حامی تو بھر لی ہے، لیکن الیکشن کمیشن یہ چاہتا ہے کہ اگر اس معاملے کو آگے لے کر چلنا ہے تو یہ معاملہ ون سائیڈڈ نہیں ہوگا، بلکہ اس پہ پھر جو دیگر فریقین ہوں گے جن پر آپ الزام لگا رہے ہیں پھر ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی. تو عبوری جو ریلیف آج مانگ رہی تھی پاکستان تحریک انصاف کے ان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن سسپینڈ کیا جائے. گویا آج جتنی بھی سماعت ہوئی ہے اور الیکشن کمیشن کے جن ممبران نے بھی یہ سماعت سنی ہے ان کے جو ریمارکس ہیں، ان کے جو سوال ہیں، وہ کسی صورت میں بھی پی ٹی آئی کی حکومت کی اس درخواست سے امپریس نظر نہیں آ رہے تھے اور ان کا کوئی بھی ان کا جو جھکاؤ تھا وہ کسی صورت میں بھی اس درخواست کے حق میں نہیں تھا، بلکہ یوسف رضا گیلانی کے حق میں تھا. آج آپ نے بتایا کہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں وہ اس بینچ میں نہیں بیٹھے، یہ بڑی دلچسپ بات ہے. جی بالکل، یہ بڑی دلچسپ بات ہے، حیران کن بات ہے کہ آج وہ کسی بھی کیس میں 2018 کی جو الیکشن میں سینٹ الیکشن سے متعلق فوٹیج والا معاملہ تھا وہ بھی نون لیگ کا معاملہ تھا، اس میں بھی وہ نہیں تھے. اس کے بعد فیصل وابڈا کی نااہلی کے لیے ایک ان کی نوٹیفیکیشن روکنے کے حوالے سے ایک درخواست تھی نون لیگ کی، اس میں بھی وہ نہیں بیٹھے. اور آج جب یہ اس کیس کی سماعت ہوئی تو اس میں بھی وہ موجود تھے. اور ایک جانب جب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے الیکشن کمیشن آف پاکستان پہ تنقید کی جا رہی ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جواب بھی سامنے آ رہا ہے، تو ایسے میں آج چیف الیکشن کمشنر جو کہ ہر بینچ میں عام طور پہ سربراہی کرتے ہیں اور اس طرح کے جو ہائی پروفائل کیسز ہوتے ہیں ان کو وہ ہیڈ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن آج اس سماعت میں شریک نہیں تھے. آج کی سماعت میں ایک اور بڑی دلچسپ چیز ہوئی کہ جو ایک واٹس ایپ گروپ ہے جس میں آفیشیلی پریس ریلیزز وغیرہ دی جاتی ہیں، اور اس میں جس دن یہ فوٹیجز کا معاملہ سامنے آیا تھا اس میں ترجمان الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ کمیشن نے اس معاملے کا نوٹس لے لیا ہے، کمیشن اس معاملے کو دیکھ رہا ہے. لیکن جب تحریک انصاف نے آج یہ کمیشن کے ارکان کے سامنے کہا کہ الیکشن کمیشن نے خود کہا تھا کہ ہم نے نوٹس لے لیا، تو کمیشن نے یہ ماننے سے انکار کر دیا اور کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، ہم نے تو کوئی نوٹس لیا ہی نہیں ہے. پھر ان کو وہ سنیپ شاٹ جو ہے اس کا سکرین شاٹ ہے اس کا پرنٹ آؤٹ بھی دیا گیا، لیکن کمیشن نے کہا کہ ہم نے ایسی کوئی انسٹرکشن جاری نہیں کی تھی کہ ہم نے اس کا نوٹس لے لیا یا اس پہ تحقیقات ہو رہی ہیں. یہ بتائیے گا کہ ابھی تک کہ یہ جو منتخب سینیٹرز ہیں ان کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن
इलेक्शन कमीशन ने जारी नहीं किया है, ये इसकी क्या वजह है, कब जारी करेंगे ये? 11 मार्च को ये चूँकि आधे सेनेटर्स ने रिटायर होना है तो आम तौर पर जो उनकी रिटायरमेंट के रोज़ ये जारी किया जाता है और उसी दिन ही या अगले रोज़ फिर हल्फ बर्दारी हो जाती है। तो ऐसे में ये नोटिफिकेशन अभी यही कोशिश किया जा रहा है, जैसा कि नून लीग की जानिब से भी यही आज कोशिश की जा रही थी कि किसी तरीके से फैसल वावडा का कामयाबी का नोटिफिकेशन रुक जाए, लेकिन वो दरख्वास्त जो है वो नहीं मानी गई। इसी तरह यूसुफ रज़ा गिलानी की कामयाबी का नोटिफिकेशन भी इसलिए अभी एक अबूरी रिलीफ मांगा जा रहा है कि 11 मार्च को अगर ये नोटिफिकेशन होना है तो उससे कबल ये रुक जाए, और ये नोटिफिकेशन रुकता हुआ इलेक्शन कमीशन से अभी नजर नहीं आता। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अदील वड़ाइच हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करते हैं IMF की पाकिस्तान में वापसी हो रही है, प्रोग्राम भरपूर अंदाज से दोबारा शुरू होना है, और जब ऐसा होता है तो IMF को पहले अपनी शराइत पे अमल चाहिए होता है, और इसके लिए आज हुकूमत पाकिस्तान ने मुतअद्दिद इक़दाम किए हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मुकम्मल खुद मुख्तारी के लिए कानून साजी को आज काबीना ने मंजूर किया है। टैक्सेस के अंदर जितनी भी मराद दी गई थी, जितनी भी छूटें दी गई थी, वो सब वापस ले ली हैं आज FBR ने, और इससे पहले बिजली के नर्ख भी बढ़ा दिए गए हैं, जितनी सख्त थी वो सब कुछ कर दिया गया है। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। पाकिस्तान में IMF प्रोग्राम अब पूरी क़ुव्वत से, पूरे नए अंदाज से जारी होने वाला है, और अब हुकूमत IMF की तसल्ली कराने के तमाम इक़दामात पर पूरी तरह से अमल पैरा है ताकि ये प्रोग्राम भरपूर अंदाज से फौरी तौर पर दोबारा शुरू हो सके। आज इस सिलसिले में मुतअद्दिद कलीदी इक़दामात किए गए हैं। बहुत अहम इक़दामात थे जो कि वफाकी काबीना के सामने रखे और उनकी मंजूरी दी गई। इसमें सबसे अहम इक़दामात में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के तरमीमी कानून के हवाले से आज मंजूरी दी गई है। इसके अलावा कौमी कॉरपोरेशंस के हवाले से आज एक जामे निज़ाम की तरतीब दी गई है, उसको तरतीब दिया गया है, और इसे इन तमाम कॉरपोरेशंस को अब बाकायदा हुकूमती गिरफ्त से आज़ाद करने की एक कोशिश की गई है। ये दोनों चीज़ें, यानी कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, कौमी कॉरपोरेशंस के हवाले से जामे निज़ाम, ये सब IMF की रिक्वायरमेंट थी। इसके साथ ही इनकम टैक्स के तरमीमी बिल की भी मंजूरी दी गई, और इसके तहत वो तमाम इनकम टैक्स छूट जो हालिया सालों में दी गई थी वो सब वापस ले ली गई। ये भी IMF की डिमांड थी, IMF की ख्वाहिश थी कि ऐसे किया जाए। नए मुजव्वज़ा क़वानीन के तहत स्टेट बैंक पर इंतज़ामी और पॉलिसी एतबार से मुकम्मल सियासी और सरकारी असर रसूख को ख़त्म किया जा रहा है। नैब और FIA अब स्टेट बैंक के मौजूदा और साबिक गवर्नर्स, डिप्टी गवर्नर्स, बोर्ड ऑफ मेंबर्स से तफ्तीश नहीं कर सकेंगे। दूसरी जानिब इनकम टैक्स तरमीमी बिल के तहत 80 शोबाजात को 140 अरब रुपए से ज़ायद टैक्स बरात ख़त्म करी जा रही हैं। IMF की कड़ी शराइत पर पूरा उतरने के लिए हुकूमत गैर मकबूल और सख्त फैसले कर रही है, और IMF की तजवीज़ पर ही हुकूमत ने 1.5 माह कबल घरेलू सार्फिन के लिए बिजली के नर्ख में ₹1.95 फ़ी यूनिट का एक बड़ा इजाफा भी किया था। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के कानून के हवाले से ये बताया गया है कि अब एक नया बाइख्तियार बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होगा। गवर्नर्स और डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक की तकरीरी का मियाद मौजूदा 3 साल से बढ़ाकर 5 साल हो जाएगा। पहला जो कानून था वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के लिए मज़ीद ऑटोनॉमी का है। इसका बुनियादी मकसद ये है कि पहले पहल हम उनका मैंडेट जो है वो तय करें। ये मरकज़ी जो उनका ऑब्जेक्टिव होगा, टू कंट्रोल इन्फ्लेशन, टू फाइट द इंक्रीज इन प्राइसेस। इसके साथ ही उनकी जो एक्सचेंज रेट और मॉनेटरी पॉलिसी की रिक्वायरमेंट्स हैं वो करेंगे, और आज़ादाना एक माहौल में करेंगे विदाउट इंटरवेंशन फ्रॉम द गवर्नमेंट। तीसरी चीज़ ये कि स्टेट बैंक का जो गवर्नर है उसके टर्म में भी 5 साल का इजाफा होगा। हुकूमत जो है वो स्टेट बैंक से बोरो करना या गारंटीज लेना उसको ख़त्म किया जा रहा है। चौथी चीज़ यही है कि एक मॉनेटरी एंड फिस्कल पॉलिसी कोऑर्डिनेशन बोर्ड रहा है उसे भी ख़त्म किया जा रहा है, और उसकी बजाय हुकूमत को ये इख्तियार है कि वो खुसूसी कमिटीज़ बनाकर कोऑर्डिनेशन करे, और स्टेट बैंक जो है उसको पार्लियामेंट के अंदर अकाउंटेबल भी किया जा रहा है। इसके साथ ही IMF की एक और बहुत अहम शर्त, लेकिन यकीनन ये पाकिस्तान की अपनी रिक्वायरमेंट भी है, पाकिस्तान की मईशत की भी रिक्वायरमेंट है कि पाकिस्तान के कौमी कॉरपोरेशन जो सालाना पाकिस्तान के ख़जाने से तकरीबन 1000 अरब रुपए खा जाती हैं, जो कि एक बहुत बड़ा लीकेज है पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान के ख़जाने के लिए, उनको एक नए और बेहतरीन निज़ाम के तहत लाया जाए, उनको चलाया जाए, उनको हुकूमती गिरफ्त से, हुकूमती ब्यूरोक्रेसी से आज़ाद किया जाए। वो कि 2.5 साल हो गए हैं, लेकिन बहरहाल अब ये कदम उठाया गया है, और उसकी बड़ी तफसील जो है वो आज जनाब हफीज़ शेख ने मीडिया से भी शेयर की।
पाकिस्तान के जो स्टेट ओन एंटरप्राइजेस यानी जो हुकूमती अदारे हैं कई अंदाज से चल रहे हैं, किसी के अपने कवानीन हैं, कोई स्टेट सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन के अंडर हैं, कोई स्टॉक मार्केट में लिस्टेड हैं, कोई डायरेक्टली मिनिस्ट्रीज़ को रिपोर्ट कर रहे हैं। तो एक हौच पौच वाला निज़ाम है और कोशिश ये की जा रही कि इस कानून के तहत उनको एक मरकज़ी अंदाज में चलाया जाए और मिनिस्ट्रियों का जो बहुत ज़्यादा इंटरवेंशनिस्ट रोल है उसको कम किया जाए और मिनिस्ट्रीज़ के बजाय इसको फुल गवर्नमेंट के मातहत किया जाए। जो इनके बोर्ड और उसका चेयरमैन है ये भी हुकूमत करेगी अपॉइंट एक ट्रांसपेरेंट अंदाज में, और जो CEOs होंगे इन कंपनीज़ के यानी चीफ एग्जीक्यूटिव वो ये बोर्ड्स जो हैं वो अपॉइंट करेंगे। इन SOEs को हम पेपरा के जो रूल्स हैं उनसे भी छुटकारा दिलाना चाह रहे हैं। आज ही वफाकी काबीने ने 80 शोबाजात को 140 अरब रुपए से ज़ायद टैक्स छूट ख़त्म करने की भी मंजूरी दी है। मुजव्वज़ा तरामीम के तहत अब IPPs, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट, इसके अलावा इस किस्म की जितनी टैक्स छूट दी गई थी वो वापस ली जाएंगी। स्टॉक मार्केट में नई कंपनीज़ की लिस्टिंग पर टैक्स क्रेडिट वापस लेने की तजवीज़ है। ऑयल रिफाइनरी सरमायाकारी पर दी गई इनकम टैक्स की छूट भी मौजूदा साल तक बरकरार रहेगी। स्पेशल इकनॉमिक जोन, सिंध कोर प्रोजेक्ट्स और नए कारोबार शुरू करने के हवाले से जोन्स और IT एक्सपोर्ट और टैक्स रिजीम में इस्लाहात की जाएंगी। इसके अलावा सुकूक बॉन्ड और मुदारबा पर इनकम टैक्स मराहत भी ख़त्म की जा रही हैं। जाहिर है कि बहुत ही दूर रस इक़दाम हैं। इसके अलावा बिजली की कीमतों में भी इजाफा किया गया है। टैक्स हवाले से जो ये मराहत वापस ली गई हैं उसकी भी तफसीलात जनाब हफीज़ शेख ने आज मीडिया से शेयर की। तीसरा जो कानून आज अप्रूव किया काबीना ने उसका बुनियादी मकसद ये है कि जो पाकिस्तान के टैक्सेस का निज़ाम है उसमें कई तरह की एग्जेम्पशंस हैं, यानी लोगों को छूट दी गई है टैक्सेस से, खुसूसी कंपनीज़ को या खुसूसी सेक्टर्स को। और इस कानून का मकसद ये है कि इन एग्जेम्पशंस में कमी की जाए ताकि जो टैक्स का निज़ाम हो वो यूनिफॉर्म हो। इस मौजू पे बात करते हैं और इसके लिए हमने दावत दी है पाकिस्तान में कारोबारी और माशी उमूर के माहिर साबिक मुमताज़ सीनियर बैंकर जनाब मुनीर कमाल हमारे साथ मौजूद है। मुनीर कमाल साहब, बहुत ही दूररस इक़दामात हैं और बहुत ही बड़े सीरियस किस्म की ये डेवलपमेंट्स हैं जो कि आज वफाकी काबीना ने या IMF के प्रोग्राम शुरू होने से पहले मंजूर की हैं। मैं एक एक करके आपसे पूछता हूँ। मिसाल के तौर पे जो 80 टैक्स एग्जेम्पशंस थी पाकिस्तान में दी गई थी और यकीनन इसकी बहुत सॉलिड वजूहात थी जिनकी बिना पर ये दी गई थी, ये सारी यकमुश्त अब विड्रॉ की जा रही हैं, इसके क्या असरात होंगे? देखिए, ये जो टैक्स एग्जेम्पशन मुझे डिटेल तो नहीं मालूम कि कौन सी हैं और 80 काफ़ी बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन एक साथ साथ एक हमारी गुफ्तगू और डिबेट ये भी चलती रही है मीडिया में कि ये जो एग्जेम्पशंस हैं ये देनी नहीं चाहिए। इसकी वजह से एक तो आपकी टैक्स कलेक्शन कम होती है और डिस्टॉर्शंस पैदा होते हैं मार्केट में। तो एक जगह तो यह है कि इंसेंटिव दिया जा रहा है ताकि वो ख़ास तौर पे जिस फील्ड में जिसमें मिल रहा है उसकी परफॉर्मेंस बेहतर हो, बट एट द सेम टाइम ये एक बहस साथ साथ जारी है, काफ़ी दहाइयों से जारी है कि हमने बहुत ज़्यादा ये दी जा रही हैं जो एग्जेम्पशंस हैं और अब इनको बतदरीज अब कम करना चाहिए। तो 2 मिनट के लिए आप भूल जाएं कि IMF क्या कह रहा है और क्या नहीं कह रहा। ये एक तबके की बड़ी देर से ये डिमांड थी कि एग्जेम्पशंस को आहिस्ता आहिस्ता खत्म किया जाए। अब ये हमें देखना है कि कौन सी फील्ड्स की एग्जेम्पशंस खत्म की गई है ताकि हम इस पे एक डिसीजन या इस पे एक बहस कर सकें। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ, एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ और वो बड़ी एक ज़बरदस्त मिसाल है कि जैसे रीट्स है, पाकिस्तान में रीट्स का काम तो बिल्कुल होता नहीं है, 1-2 ही हैं, उसको जो एग्जेम्पशन थी वो दे दी गई, जिसके बाद वो कारोबार तो समझ लीजिए कि वो किसी काबिल ही नहीं रहा, वो डाइल्यूट हो गया है। ये जो आपने जो ये अब यू सी ये है ना, इस पे मैं ये बड़े वसूख से कह सकता हूँ कि इसकी एग्जेम्पशन अभी चाहिए थे। कुछ चीजें जो होती हैं, जो नई चीजें करनी पड़ती हैं, उसमें एग्जेम्पशन दुनिया जहान में मिलती है और ये रीट तो एक ही अभी हमारी लिस्ट हुई है और इसमें ये बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। इसमें मैं ये कहूँगा कि ये अभी एग्जेम्पशन इसकी नहीं हटानी चाहिए थी। ये अभी चंद साल हुए थे पहली रीट हुई थी, बल्कि पूरे सब कॉन्टिनेंट की पहली रीट हमारे यहाँ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हुई थी। तो यस, अब जब एक आपने स्पेसिफिक एग्जांपल देके पूछ लिया तो मैं इसका जवाब ये दूंगा कि इस पे अभी खत्म नहीं होनी चाहिए थी।
अच्छा मुनीर कमल साहब, इसके साथ ही आज जो मेजर्स लिए गए हैं उसमें ख़ास तौर पे स्टेट ओन इंटरप्राइजेज़ के हवाले से जो एक हौच पौच जिसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया हफीज़ शेख साहब ने, और ये भी हमें कहना पड़ेगा कि ये हौच पौच है, मगर 2.5 साल की PTI की हुकूमत के दौरान ये हौच पौच बरकरार रहा। बट इन एनी केस अब एक निज़ाम का ऐलान किया गया है। आपने सुना होगा डॉक्टर हफीज़ शेख से कि अब इसके लिए पूरा एक इंडिपेंडेंट निज़ाम तजवीज़ किया है उन्होंने, और फिर वही एक इंडिपेंडेंट बोर्ड्स होंगे जो CEOs बनाएंगे, चेयरमैन हुकूमत बनाएगा, और ये फिर जो होंगे ये हुकूमत की क़ैद से शायद आज़ाद होंगे, आज़ाद तरीके से काम करेंगे, पेपरा वगैरह पर भी इसका अमल दखल नहीं होगा। बिल आखिर ये फैसला हुआ है। बिल्कुल 100% मैं इत्तेफाक करता हूँ डॉक्टर हफीज शेख साहब ने जो कहा है, ये हौच पौच था, इसको आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म करना है। और ये जो इक़दाम आज लिए गए हैं, अगेन फिर मैं ये कहूँगा कि ये तो SOEs की परफॉर्मेंस तो मीडिया में एक कहराम मचा हुआ था, और आपको भी मालूम है और मुझे भी मालूम है कि कितना बड़ा नेगेटिव हमारे बजट पे इसका इम्पैक्ट है। तो बिल्कुल सही कहा हफीज शेख साहब ने, और ये इक़दाम भी जो तजवीज़ किए गए हैं, इनकी इंडिपेंडेंस बहुत ज़रूरी है कि जब इनकी इंडिपेंडेंस नहीं थी और हुकूमत सारा ये काम चलाती थी या हुकूमत की मिनिस्ट्रीज ज़्यादा चलाती थी, तो उसका हशर देख लें जो हुआ है। तो उनकी आज़ादी होगी, उनको उनके इंडिपेंडेंट बोर्ड्स बनेंगे तो उनकी परफॉर्मेंस बेहतर तवक्को की जा सकती है। तो आई टोटली एग्री, हौच पौच था, ये लफ्ज़ भी सही इस्तेमाल हुआ है, हफीज शेख साहब ने किया है, और ये बहुत बड़ा इक़दाम है और अल्लाह करे ये कामयाब हों। ये भी इसके साथ ही अब बिल आखिर हम बड़ा अरसे सुनते रहे कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है वो खुद मुख्तार होना चाहिए, उसकी ऑटोनॉमी होनी चाहिए, और उसके लिए भी मुतअद्दिद इक़दामात और बड़ा एक जामे निज़ाम खुद मुख्तार स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का भी तजवीज़ किया गया है। इसकी अहमियत देखिए, ये बिल्कुल आपने सही कहा, कई दहाइयों से हम सुनते आए हैं कि स्टेट बैंक इंडिपेंडेंट होना चाहिए, और बाकी दुनिया महज़ब दुनिया में सेंट्रल बैंक्स जो होते हैं वो इंडिपेंडेंट होते हैं। हमारे यहाँ वो बातचीत चलती थी, करीब आते थे फिर पीछे हट जाते थे। पहली दफ़ा एक ठोस इक़दाम नज़र आता है। देखिए, स्टेट बैंक एक मजबूत इदारा है हमारा। मैं 1994 से लेकर 2016 तक स्टेट बैंक के साथ डील किया। ये एक मजबूत इदारा है, इसमें काम करने वाले सोबराइटी से काम करते हैं, और इसकी इंडिपेंडेंस अगर हम देख कर और इंडिपेंडेंट बोर्ड वगैरह करें तो स्टेट बैंक अपना काम इंडिपेंडेंस से बहुत अच्छे तरीके से इंशाल्लाह करेगा। और ये भी सही इक़दाम है, ज़रा डिफ़िकल्ट है, ये आसान काम नहीं है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और गवर्नमेंट के लिए उनको आज़ाद छोड़ देना। तो ये भी जो शेख साहब ने इक़दाम किया है ये बिल्कुल सही कदम है। इसको देखना है कि अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट हो जाए। लेकिन मेरा अपना ज़ाती ताल्लुक है कि जो मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है स्टेट बैंक के साथ, माशाल्लाह एक मजबूत इदारा है, इसको और ज़्यादा ट्रेनिंग वगैरह देने की ज़रूरत है। और ये इक़दाम और ये कदम जो हमने उठाया है डिफ़िकल्ट है इस्लामाबाद के लिए, लेकिन इंशाल्लाह ये भी कामयाबी की तरफ जाए। गोया कि आप फरमा रहे हैं कि ये तीनों जो कलीदी इक़दाम हैं, इससे पहले बिजली के नर्ख भी हमें बढ़ाने पड़े, क्योंकि जिस तरह का हमारा बिजली का निज़ाम चल रहा है, इन बिजली के जो नर्ख थे इससे तो हमारा काम नहीं चल सकता था। किया तो हमने सब ये IMF की छतरी तले है या IMF की ख्वाहिश पे किया है या IMF के प्रोग्राम के लिए किया है, मगर ये सब कुछ हमारे अपने कौमी माशी और हर लिहाज से हमारे अपने इंटरेस्ट में है। मुश्किल फैसले हैं मगर हमें हर सूरत में करने चाहिए। बिल्कुल, और मुश्किल फैसले देखें, ये पॉपुलर नहीं होते मुश्किल फैसले, खासतौर पे बिजली बढ़ा देना। बिजली का निज़ाम जितना धर्म भरम जो एनर्जी सेक्टर का हमारा हुआ है, आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है, वो पूरे पाकिस्तान में जो देख रहे हैं, इनको ठीक करने के लिए हर कदम जो उठाएंगे वो डिफ़िकल्ट होगा, हर कदम पे क्रिटिसिज्म भी होगा, लेकिन ये भी सही कदम है। अब हमें देखना ये है कि हर 5 साल बाद जो हम IMF की झोली में जाके गिरते हैं, वो अब हम उसको भी अवॉइड करना है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मुनीर कमाल हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे बहुत अहम मामलात हैं इस वक्त रावलपिंडी में, इस्लामाबाद में बैनुल-अक़वामी मिलिट्री लीडरशिप मौजूद है। अमेरिका, बरतानिया, पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप के दरमियान बहुत ही कलीदी सलाह मशवरे हैं। मौजू है खित्ते में अमन और ख़ास तौर पे अफ़गानिस्तान में अमन, और अफ़गानिस्तान में अमन के लिए अब दुनिया की तमाम बड़ी क़ुव्वतें मुतहर्रिक नज़र आती हैं। गोया कि इस खित्ते में बहुत बड़ी पेशरफ्त हो रही है। यकीनन इसके पाकिस्तान पर बड़े पॉजिटिव असरात होंगे। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। अफ़गानिस्तान में अमन कायम हो, तालिबान और अफ़गान हुकूमत के दरमियान माहिदा हो जाए, अमरीकी अफवाज मई में अफ़गानिस्तान से निकल जाएं, इस पूरे खित्ते के हवाले से बहुत ही इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं। अमेरिका इसकी सरबराही कर रहा है और दुनिया की तमाम अहम क़ुव्वतें इसमें सरगर्म हैं,
اور کل اس سلسلے کا ایک اہم دن تھا پاکستان میں. کل امریکی سیکرٹری خارجہ ٹونی بلنکن کے اس خط کے بعد جو کہ افغان حکومت کو لکھا گیا تھا, جس میں امریکی پالیسی کی بڑی راست انداز میں, ڈائریکٹ انداز میں, سخت انداز میں, بہت ہی سخت الفاظ میں بیان کیا گیا تھا. اس کے بعد کی پیش رفت کے فوراً بعد اس خط کے بعد پاکستان میں اہم ڈیولپمنٹس ہوئی. اسلام آباد پہنچے افغانستان میں امریکی افواج سربراہ جنرل اسکاٹ میلر اور خود صدر بائیڈن کے نمائندہ خصوصی افغانستان زلمے خلیل زاد اور پاکستان کی ملٹری اور انٹیلیجنس لیڈرشپ کے ساتھ بہت طویل مذاکرات ہوئے. اور اسی دوران دلچسپ بات یہ ہے کہ برطانیہ سے بھی وہاں کی ڈیفنس فورسز کے سربراہ سر جنرل نک کارٹر بھی اسلام آباد آ گئے اور وہ ان مذاکرات میں شریک ہو گئے ہیں. اور یقیناً اس سلسلے میں ایک ارجنسی نظر آ رہی ہے اور اس خطے کے لحاظ سے بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے. چند روز پہلے پاکستان اور بھارت کے درمیان غیر معمولی انداز کا ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی تھی جب دونوں جانب کے ملٹری کمانڈرز نے, ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشنز نے ایل او سی پر امن قائم کرنے کا ایک نئے عزم کا اظہار کیا تھا. اس پوری صورتحال پہ بات کرتے ہیں اور اس کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں ڈاکٹر معید یوسف, وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے قومی سلامتی. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. یہ فرمائیے گا کہ بہت اہم ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. ہم نے دیکھا کہ افغانستان کے حوالے سے ایک بہت ہی راست خط لکھا امریکی سیکرٹری خارجہ نے افغانستان کی حکومت کو, اور اس کے فوراً بعد یہاں ہم نے دیکھا کہ افغانستان میں امریکی افواج کے سربراہ جنرل اسٹاک میلر, اس کے علاوہ پھر جو ان کے اسپیشل انوائے ہیں زلمے خلیل زاد, وہ یہاں آ گئے. اور اسی دوران یہ خبر آئی کہ برطانیہ سے بھی جو یو کے کی ڈیفنس فورسز کے چیف ہیں جنرل نک کارٹر, وہ بھی پاکستان پہنچ گئے ہیں. گویا کہ اس حوالے سے ایسی پیش رفت, اتنی مشترکہ اور اتنی مربوط پیشکش ہم نے نہیں دیکھی. فوکس افغانستان ہے یا پورے خطے کی کیفیت؟ شکریہ کامران صاحب. نہیں, یہ جو گہما گہمی جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ تو افغانستان پہ ہی فوکسڈ ہے, اور اس حد تک آپ کی بات درست ہے کہ ایک فلری آف ایکٹیویٹی آپ کو نظر آئی ہے امریکہ کی طرف سے بھی, پھر آپ صحیح کہہ رہے ہیں برطانیہ کے بھی چیف جو ہیں ڈیفنس فورسز کے وغیرہ وغیرہ. دیکھیے بات یہ ہے کہ پاکستان نے تو اپنا موقف پہلے دن سے واضح کیا ہوا ہے کہ یہاں پہ ملٹری وکٹری کا کسی قسم کا چانس نہ تھا نہ ہے. اب بات چیت کا جو سلسلہ ہے وہ بھی فرینکلی چلا, پھر رکا, پھر چلا. اب معاملہ ادھر آ گیا ہے کہ ایک معاہدہ ہوا ہے جس میں پہلی مئی کو امریکی فوجوں کا انخلا ہونا ہے. وہ معاہدہ پاکستان نے تو نہیں کیا, وہ امریکہ اور طالبان کے درمیان ہے, ہم تو وہاں موجود بھی نہیں تھے. تو ابھی اس پہ جو بحث و مباحثہ ہے کہ کس طرح افغانستان کو اس پوائنٹ پہ لانا ہے کہ واقعی جو بات چیت کا سلسلہ ہے طالبان اور افغان حکومت کا, وہ کسی حل کی طرف جائے, افغانستان میں امن آئے, اور اس کے بعد پھر آگے ایک اس کی افغانستان کی اکانومی سسٹین کرنے کا مرحلہ جو ہے وہ شروع ہو. تو اس میں تمام قوتیں جو ہیں میرے نزدیک کوشاں ہیں. خوشائن بات یہ ہے کہ ایک فوکس ضرور نظر آ رہا ہے کہ سارے چاہ رہے ہیں کہ آگے بڑھیں, بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھے, اور یہ معاملہ جو ہے جلد از جلد ایک انکلوسیو سیاسی حل کی طرف جائے, جس میں یہ جو فوجی کارروائی اور یہ معاملے نہ اس کی ضرورت رہے اور نہ وائلنس ہو, کیونکہ پاکستان کے مفاد میں ایک ہی چیز ہے کہ افغانستان میں امن آئے. نہ ہمارا کوئی فیوریٹ ہے, نہ ہم شامل ہیں اس بات میں کہ وہاں کس قسم کا کیا الٹیمیٹ جو ہے اینڈ رزلٹ آئے گا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہاں پہ ایک سسٹینڈ پیس آئے, امن آئے, تاکہ ہماری طرف اس کا کوئی بیکلیش نہ آئے. اور ساتھ ساتھ آپ کو معلوم ہے ہم اپنی باڑ بھی لگا رہے ہیں, اس فینسنگ سے یہ جو ارریگولر موومنٹ ہے وہ بھی رک جائے گی. تو انشاءاللہ ہماری بھی یہاں پہ سپیس جو ہے وہ سیکیور ہوگی, اور پھر افغانستان پاکستان کا تعلق, کمرشل تعلق, تجارت کا تعلق, وہ معاملہ آگے بڑھے گا انشاءاللہ. تو ڈاکٹر صاحب یہ جتنی اس وقت گفتگو ہو رہی تھی اسلام آباد میں, کل خاص طور پہ آپ بھی اس میں شریک رہے تھے, یہ فرمائیے گا کہ امریکہ نے جو تجاویز دی ہیں, ایک تو روس میں کانفرنس ہونی ہے جس میں تمام اس خطے کی قوتوں کو امریکہ نے کہا کہ وہ شامل ہو جائے گی. ایک اس نے کہا کہ ترکی میں مذاکرات ہو طالبان کے اور افغان حکومت کے درمیان. اور اس حوالے سے میں نے دیکھا ہے کہ روسی حکام کی جانب سے باقاعدہ شاید دعوت نامے بھی ایشو کرنے شروع کر دیے گئے ہیں, کیوں ایک ارجنسی نظر آ رہی ہے اس پوری کیفیت میں. اور امریکہ نے بھی کہا ہے کہ بہرحال ہمیں مئی میں اپنی فوجوں کا انخلا جو ہے اس ٹائم ٹیبل کو ابھی تک وہ اس کو آنر کر رہے ہیں. تو اس میں ارجنسی اور تاریخیں وغیرہ بھی اب سامنے آ رہی ہیں, ٹائم لائن بھی سامنے آ رہا ہے. دیکھیے ایک بات جو ہے نا بنیادی وہ ہونا ضروری ہے
اس سے پہلے کہ ہم کسی نتیجے پہ پہنچے، وہ یہ ہے کہ امریکہ میں ایک نئی انتظامیہ آئی ہے، تو سوال بالکل نیچرل ہے یہ اٹھا ہے کہ کیا وہ صدر ٹرمپ کی پالیسیز کو لے کے چلیں گے، کیونکہ ویسے تو ان میں بہت فرق ہے ان کی سوچ میں عمومی طور پہ، کیا وہ اس کو تبدیل کرنے جا رہے ہیں؟ اب بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے ایک پورا ریویو شروع کیا ہوا ہے افغانستان کی پالیسی کا، تو ہمارا بھی یہی موقف ہے کہ کلیئرٹی بالکل آ جائے کہ کس طرح ہم اس اینڈ پوائنٹ پہ پہنچیں گے جس پہ تمام قوتیں متفق ہیں، اس میں امریکہ ہے، اس میں افغانستان ہے، اس میں افغان حکومت، طالبان، پاکستان جو سب سے اہم پلیئر ہیں، اور اس کے بعد جو کسی نے فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کرنا ہے وہ کرے۔ تو ارجنسی تو ہے، ارجنسی اس لیے ہے کہ بہرحال ایک مئی کی تاریخ تو سامنے ہے، ارجنسی اس لیے بھی ہے کہ کوئی یہ نہیں چاہتا کہ ایک پورا اور سیزن ہو جس میں وائلنس بڑھتی رہے اور پھر معاملات جو ہیں وہ خرابی کی طرف جائیں، تو بالکل ارجنسی اور ہونی بھی چاہیے۔ کامران صاحب، جب 20 سال سے ایک جنگ چل رہی ہے، اس کا فوجی کوئی طریقہ نہیں نکل سکا ملٹری، تو اب ظاہری بات ہے کہ ارجنسی، ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ جلد از جلد معاملہ حل ہو، معاملہ امن کی طرف جائے، اور اس کے بعد جو ہے وہ پروسیس آگے چلے جس میں پاکستان افغانستان کا تعلق سب سے اہم ہے، تاکہ ہم کوئی اقتصادی راہ نکالیں۔ وہ جو ہماری اوورآل عمومی بات ہے، اکنامک سیکیورٹی کی ہم بار بار کر رہے ہیں، کنیکٹیوٹی کی بات کر رہے ہیں، راہداری کی، وہ کیسے ہوگا اگر وہاں امن نہیں آئے گا؟ تو ہمارا بھی اس میں انٹرسٹ ہے، لیکن سب سے زیادہ افغانستان کا اپنا انٹرسٹ ہے، تو ارجنسی ہے اور ہونی بھی چاہیے۔ اچھا، اس میں نے دیکھا ہے کہ امریکہ نے بھارت کو بھی شامل کر لیا ہے، ہم نے اعلانیہ اس پہ کوئی اعتراض نہیں کیا ہے، ہماری کوئی تحفظ پہ نہیں۔ دیکھیں، ابھی تو شامل والی تو کوئی بات اس طرح پہنچی نہیں، ابھی تو یہ پروپوزلز چل رہے ہیں۔ ہم یہ بات واضح کر چکے ہیں دنیا کو بار بار کہ اگر آپ نے حل نکالنا ہے تو سپوائلر کے ذریعے تو حل نہیں نکل سکتا۔ اب معلوم ہے، ہم وثوق سے کہہ سکتے ہیں، وہاں پہ ایویڈنس ہے گراؤنڈ پہ کہ ہندوستان کیا کرتا رہا ہے وہاں سے بیٹھ کے پاکستان کے خلاف، اور ان کو کوئی زیادہ دلچسپی بھی نہیں ہے امن میں۔ امن آئے گا تو ظاہری بات ہے وہاں سچویشن بدلے گی، اور یہ بھی بالکل واضح ہے کہ اگر سچویشن بدلے گی تو ہندوستان کا تو اثر رسوخ اس طرح نہیں رہ سکتا، نیچرلی نہیں ہے جغرافی اعتبار سے بھی، تو ہم تو یہ بات بار بار واضح کر چکے ہیں۔ بہرحال ابھی آگے اس پروسیس میں کون سا فورم چلے گا، کیسے چلے گا، یہ قبل از وقت ہے۔ ابھی یہ پروپوزلز یہ ہیں، کوئی کسی نے دیا، کوئی کسی نے دیا، لیکن انشاءاللہ ظاہری بات ہے ہمیں بھی موقع ملے گا اس میں اپنی رائے شامل کرنے کا۔ گویا یہ جو خط لکھا ہے سیکرٹری بلنکن نے، اور پھر اس کے فوراً بعد جو ہے ودن 24 آورز کے چند گھنٹوں کے اندر یہ امریکہ کی ملٹری لیڈرشپ، برطانیہ کی لیڈرشپ، خود زلمے خلیلزاد یہاں آ گئے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسا کہ آپ تاثر دے رہے ہیں کہ ابھی پروپوزل ہے، ابھی گفتگو ہے، مگر یہ جو معاملات نظر آ رہے ہیں وہ تو اس سے آگے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ امریکہ تو تاریخیں دے رہا ہے، امریکہ تو باقاعدہ چیزوں کو بہت ہی پوائنٹڈلی بیان کر رہا ہے۔ نہیں، اس کا میں آپ کو بتاؤں، یہ جو لیٹر ہے نا، وہ اس طرح اس کی ٹائمنگ نہیں ہے، کیونکہ یہ دورہ تو پہلے سے طے تھا۔ یہ لوگ پہلے افغانستان گئے تھے، اس کے بعد یہ قطر میں کچھ وقت گزار کے پھر پاکستان آئے، پاکستان سے مشاورت کرنے، اور پھر ابھی واپس غالباً شاید قطر چلے گئے۔ تو یہ تو ریجنل، وہ جس طرح اپنی ڈپلومیسی کرتے ہیں، ہر ایک سے رائے لے رہے ہیں تاکہ ایک کلیئر اس کا فیصلہ کر کے پھر واشنگٹن جائیں اور وہاں سے کوئی کلیئرٹی لیں کہ کیا فائنل پالیسی ہے۔ جب تک وہ پالیسی واضح نہیں ہوگی تو یہ سوال اٹھتا رہے گا کہ اصل فیصلہ ہے کیا، انہوں نے کس طرف جانا ہے، اور جب تک امریکہ کلیئر نہیں ہوگا تو ظاہری بات ہے باقی تمام قوتیں دیکھ رہی ہیں کہ وہ کوئی فیصلہ کریں۔ تو ڈاکٹر صاحب نہیں ہے، جو سیکرٹری بلنکن کا خط میں نے پڑھا ہے اس میں اتنا ابہام نہیں ہے، اس میں تو باقاعدہ انہوں نے کہا کہ ہم مور اور لیس اس طرف پہنچ گئے ہیں، اور پھر انہوں نے ہدایات جاری کی ہیں اشرف غنی کو، اور کہا کہ آپ میرے لہجے کو سمجھیں اور میری بات کو سمجھیں، اور یہ کریں اور یہ کریں اور یہ کریں۔ تو اس میں کہاں یہ گنجائش ہے کہ پھر میں بتاؤں گا آپ کو کہ کیا کریں؟ دیکھیں نا کامران صاحب، بات یہ ہے کہ یہ ایک چیز سامنے رکھ دی گئی کہ کس طرف جانا چاہتے ہیں، لیکن وہ ڈیول ان دا ڈیٹیلز والی بات ہے نا، یہی 20 سال سے ہو رہا ہے کہ ایک چیز آ جاتی ہے، پالیسی، اسٹیٹمنٹ، پھر آگے اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہو پاتی، کوئی مسئلے ہوتے ہیں کسی ایکٹر کو یا دوسرے کو، تو ابھی اس کو پایہ تکمیل تک کیسے پہنچانا ہے، یہ بڑا سوال ہے۔ اشرف غنی صاحب ظاہری بات ہے ان کا اپنا ویو اس میں ہوگا، وہ صدر ہیں، کس حد تک وہ آگے بڑھیں گے، کس رفتار سے بڑھنا چاہتے ہیں، ان کے اپنے تحفظات، طالبان کے بڑے سیریس تحفظات ہیں، تو وہ جو میٹنگ آف دا مائنڈز ہے وہ کسی حد تک بالکل ٹھیک ہے، ارجنسی ہے، معاملہ بڑھ رہا ہے اور صحیح سمت میں ہے، لیکن ابھی اس کو فائنل ہونا ہے۔ اور اسی کانٹیکس میں کیونکہ یہ ساری ریجنل سیکیورٹی کی اور پیس کی بات ہو رہی ہے، اس سے ڈائریکٹلی کنیکٹڈ نہیں ہے، لیکن جو ابھی ہمارا ایل او سی کے حوالے سے
हमारे DGMO से पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो एक एग्रीमेंट हुआ उसकी बड़ी तशहीर दुनिया में हुई है। अमेरिका भारत में बहुत उस पर लिखा जा रहा है, अभी तक होल्ड कर रहा है, अभी तक इत्मीनान है उस पर, क्योंकि एक एक दिन काउंट करता था शुरू में। तो जी आप ठीक कह रहे हैं, और उस पर जिस किस्म की बात हुई है, मेरा ख्याल एक को फिक्शन का नावल भी लिखा जा सकता है। देखिए वो पहले भी ये बात हुई है कि वो एक टैक्टिकल लेवल का फैसला है, क्योंकि कीमती जानें ज़ाया हो रही हैं। हम बड़ी देर से ये कह रहे थे कि भारत को 2003 की अंडरस्टैंडिंग पे आ जाना चाहिए, नहीं मानते थे, अब मान गए। हमने कहा जी 100 बिस्मिल्लाह, क्यों वहाँ पे जाने इस तरह ज़ाया हों। तो अभी तक वो टैक्टिकल सिचुएशन तो ठीक है, लेकिन उससे आगे जो कैसा आई और वो बातें सारी हुई हैं, इनेबलिंग एनवायरनमेंट कामरान साहब हिंदुस्तान ने बनानी है। हमारे पास तो और देने को कुछ नहीं है। दुनिया को बताते रहे जी वहाँ मिलिटेंसी होती है, वहाँ वायलेंस होती है, कहाँ गई वो वायलेंस। तो बात ये है कि अब आपने जो एक गलती की है, जहाँ फंसे हुए हैं, उसको सही करें। जो कश्मीरी आवाज़ IIOJK से आ रही है, एक कश्मीरी नहीं है जो मानने को तैयार है कि 5 अगस्त के बाद के जो इक़दाम हैं उन पर वो राज़ी हैं। तो भाई वो मामला हल करें, इनेबलिंग एनवायरनमेंट बनाएं। तो हम तो पहले भी पीस की बात करते जा रहे हैं, अमन की। इससे ज़्यादा तो मेरा ख्याल पाकिस्तान का कोई वज़ीर आज़म नहीं जिसने इतनी दफ़ा अमन कहा। आर्मी चीफ, फॉरेन मिनिस्टर, मैंने, हम तो बार बार ये कह रहे हैं, लेकिन इनेबलिंग एनवायरनमेंट उधर बनेगी, फिर बात आगे चलेगी इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मोहित यूसुफ हमारे साथ मौजूद थे, वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी बराए नेशनल सिक्योरिटी। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी इंशाल्लाह। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।